الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. कुछ सवाल सामने आए थे और सवाल में देखते रहिए दुनिया मसला जो बहुत ही अहम मसला है सुतरा का मतलब होता है कि नमाज़ी अपने आगे कोई ऐसी चीज रख ले जो उसको किसी भी आने जाने वाले से छुपा नहीं कर जाए, उसी को सुतरा कहते हैं। रवायतों के अंदर और हदीस के अंदर रात का तस्करा तफसील से मिलती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्तूर था कि जहाँ कहीं भी आप नमाज पढ़ाते थे तो अपने आगे सुतरा रख दिया करते थे और उस वक्त सुतरा आज मिलकर का दो ही चीज इस्तेमाल की जाती थी। एक तो आपके साथ में खड़ी होती वो खड़ी और मेजा, यही दो चीजें आम तरीके पर रखा करती थी और यही दो चीजें आपके सामने आपके आगे रख दी जाती थी और उसी को आज बना करके फिर आप नमाज पढ़ाते थे। वही आपके लिए और तमाम मुस्लिमों के लिए सुना होता है। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से ये रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुसल्ला की जाने जाते तो आपके साथ आपकी छड़ी होती थी और आप उस छड़ी के छड़ी को आगे नसब कर लेते या छड़ी को नसब काट दिया जाता और उसी का रुख करके आप नमाज पढ़ते थे। फिर उसके आगे कोई भी चीज गुजरती थी तो आप पर या नमाजियों पर कोई असर नहीं, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नमाजी की तरफ कायम नहीं होता है तो रद्द होता है, तो उसके आगे से कोई भी गुजरे तो उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। वरना नमाजी के आगे से गुजरना जिस तरीके से बहुत बड़ा गुनाह और जुर्म है, ऐसे ही नमाज को उसका असर पड़ता है। आपने फरमाया कि नमाज को औरत का गुजरना, इसी तरीके से खच्चर कुत्ता जानवर का गुजरना, ये नमाज को काट देता है। नमाज को काट देता है का मतलब ये है कि नमाजी पर नमाज के दौरान जो खलल पड़ता है उसकी वजह से उस ज़हनी तौर पर वो मुंतशिर हो जाता है और उसकी नमाज में जो यकसुई होनी चाहिए वो बाकी नहीं होती, नतीजतन अजर व सवाब में कमी हो जाती है। इसलिए नमाज में पूरी यकसुई पैदा करने के लिए नमाजी जब खड़ा होता है तो पूरे तौर पर मुतवज्जे होकर खड़ा है, कोई भी उसके आगे से गुजर करके उसके ज़हनी तौर पर मुतवज्जे हो। यही वजह है कि मक्की के अंदर हज़रत अबू जुहैफा को बयान करते हैं कि मक्के के अंदर मकाम इब्दा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ मौजूद थे। हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु देख करके वज़ू का पानी आपको गुजर लाए, आप वज़ू कर रहे थे, सहाबे किराम आपके वज़ू का पानी लेने के लिए आपके इर्द गिर्द इकट्ठा हो गए। हर कोई चाहता था कि पानी जो आप इस्तेमाल करते हैं वो हम को मिले और बरकत के तौर पर उसे हम अपने जिस्मों पर लगाएं। चुनांचे मैंने देखा कि उस शख्स को पानी मिल गया तो अपने हाथ पर जिस्म पर मल लेता और जिसको डायरेक्ट नहीं मिलता तो अपने भाई के जिस्म पर मले हुए हाथ पर अपना हाथ धोता और उससे बरकत हासिल करने के लिए वो ऐसा किया जाता है। इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जात बाबरकत थी। सहाबे किराम का ये अमल बतौर तबर्रुक हासिल करने के लिए ऐसा होता था और ये सहाबे किराम का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हर दर्जा आगे कर दिया जाता। तो बयान करते हैं कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, आप कोई नमाज के लिए खड़े हुए तो आप अंदर आपको छड़ी लाई गई और आपके आगे सब कर दिया गया और फिर आपने उसको बना करके नमाज पढ़ी। फिर उसके आगे से
جانور وغیرہ گزرتے تھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، یہ سترا کی حیثیت سترا کا مقام، اس لیے سترے کا اہتمام ہر جگہ ہونا چاہیے، چاہے اپنی مسجد میں کرے، چاہے گھر میں نماز پڑھ رہا ہو تو بھی سترا بنا لے کر سترا کیسا اور کتنا ہونا چاہیے اس بات کا بھی تذکرہ حدیث کے اندر موجود ہے۔ سترا جو روایتوں کے اندر آتا ہے کہ ایک بارش ایک نصف ذرا کے مطلب یعنی 1 سے 1.5 فٹ اونچا ہونا، 1 سے 1.5 فٹ اونچا سترا ہونا چاہیے، اور وہی سامنے مصلی رکھ کر کے نماز پڑھے، اس کے آگے سے کوئی گزرتا ہے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر تو سترا اور مصلی کے آگے سے کوئی نہیں گزر سکتا۔ اسی لیے روایت کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی نمازی کے آگے سے گزرتا تو راجی کے روکے، اور ممکن روکنے کی کوشش کرے، نہ اگر وہ رکتا ہے تو زبردستی روکے، یہاں تک کہ روایت کی جو حدیث کی جو الفاظ ہے وہ مقاتی ہو، اسے لڑائی کرے، مطلب پوری طاقت لگا کے اس کو کسی طرح گزرنے نہ دے، تو اس کے باوجود بھی اگر وہ گزر رہا ہے تو وہ سمجھو کہ انسان نہیں وہ شیطان۔ تو سترا نصف ذراع لگ 1 سے 1.5 فٹ ہونا چاہیے۔ دوسری چیز سترا اور نمازی کے بعد میں وقفہ کتنا ہونا چاہیے، فاصلہ کتنا ہونا چاہیے، اس بات کی وضاحت موجود ہے۔ روایت کے اندر آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سترا اور نمازی کے سجدگار کے آگے کتنی جگہ ہو کہ اگر بکری وہاں سے گزرنا چاہے تو گزر جائے۔ مثلا یہ مصلی جو بچھا ہوا ہے، اس مصلی کے اور دیوار کے درمیان میں اتنا فاصلہ ہونا چاہیے کہ وہاں سے اگر بکری گزر جائے گزرنا چاہے تو گزر جائے۔ مثال کے طور پر یہ جو خالی جگہ پڑی ہوئی ہے، یہ سب بندی کے علاوہ جو خالی جگہ پڑی ہے، اس سے کچھ کم اور یہ تو کچھ زیادہ ہی ہو رہی ہے، تھوڑا سا اور کم کتنا فاصلہ ہونا چاہیے سجدگار کے اور سترے کے لیے، یہ اتنا اہتمام کرنا ضروری ہے۔ ہمارے ہندوستان کے اندر سترے کا اہتمام بالکل نہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں مسجد کے اندر سترا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مسجد کے باہر اگر کہیں دوسری جگہ پر آدمی نماز پڑھ رہا ہے تو وہاں سترا کرنا چاہیے، حالانکہ ایسی بات نہیں ہے۔ نمازی کے آگے سے گزرنے کا معاملہ مسجد کے اندر بھی ہے، گھر کے اندر بھی ہے، باہر بھی ہے، کیونکہ روایت کے اندر آتا ہے کہ شیطان کی نماز کو کاٹ دیتا ہے، شیطان نماز کو کاٹ دیتا ہے تو شیطان کو گزر ہی جائے گا۔ اگر آپ سترا قائم نہیں کرتے تو شیطان یقینی طور پر گزرے گا اور وہ خلل پیدا کرنے کی کوشش کرے گا، لیکن جب آپ سترا قائم کر دیں گے تو یہ فطری طور پر شیطان کا وہاں سے گزر نہیں ہوگا۔ اب آپ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ شیطان کے لیے نہیں گزر سکتا، جیسے حدیث کے اندر آتا ہے، آپ نے کہا یا ہیں کہ جب بیت الخلا کے اندر داخل ہو جائے تو دعا پڑھ کے داخل ہو جائے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دعا پڑھی جاتی ہے، یہ دعا پڑھی جاتی ہے کہ بیت الخلا میں شیطان داخل نہیں ہو سکتا، یہ شیطان پور دعا سمجھئے۔ اس دعا کا اگر ہم اہتمام کریں تو شیطان یقینی طور پر داخل نہیں ہوگا، اور دعا جگہ پڑھے اگر داخل ہوتے ہیں تو روایت کے اندر آتا ہے کہ شیطان داخل ہوتا ہے اور باقاعدہ انسان کے شعور کو پھیر دیتا ہے اور طرح طرح کے وسوسے اس کے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس لیے جب ہم سترا قائم کر دیں گے یہ سمجھ کر کے کہ یہ اللہ کا حکم ہے، اس کے رسول کی سنت ہے، تو پھر شیطان وہاں سے نہیں نکلے گا۔ جیسے سفردی کا معاملہ ہے کہ قدم سے قدم ملا کر کھڑے ہوں گے، کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہوں گے تو شیطان سب میں داخل نہیں ہوگا، جو کھڑا رہے گا تو شیطان داخل ہو جائے گا۔ بالکل ٹھیک ویسے ہی سترے کا اہتمام مسجد کے اندر بھی، گھر کے اندر بھی، گھر کے اندر عورتیں ہوتی ہیں تو ان کو بھی اس بات کی تاکید کرنی چاہیے، سترا قائم کرنا چاہیے۔ حدیث کی روایتوں کے اندر آتا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جب مسجد کے اندر آتے تھے تو نماز سے پہلے بھی اور نماز کے بعد بھی کوئی دیوار تلاش کرنے کی کوشش کرتا تو کوئی کھمبا تلاش کرنے کی کوشش کرتا، نماز کے بعد بھی کوئی دیوار تلاش کرنے کی کوشش کرتا تو کوئی کھمبا تلاش کرنے کی کوشش کرتا،
सुतरा कायम करने के लिए, ताकि सुतरा बना करके हम खड़े हों और किसी की गुजरने का अंदेशा भी न रहे और किसी को उसके आगे से गुजरने में कोई सवाल भी न हो। अगर हम सुतरा कर लेते हैं, अगर हमने दीवार का, तो उसके आगे से आदमी आसानी से जा सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं। सुतरा दीवार का बना लीजिए, खंबे का बना लीजिए, या कोई भी ऐसी चीज जो विश्व जरा के पकड़ इसकी हो, उसको क्या बना सकते। यहाँ तक के फरमाए मुहद्दिसीन ने लिखा है कि अगर कोई आदमी आगे आपने खड़ा है, आप उसको सुतरा बना के खड़े हो जाइए, वही आपके लिए सुतरा है। आप नमाज पढ़ते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, आगे मुतला कर लीजिए, लेकिन ये सुतरा कायम करना चाहिए, इसका एहतमाम करना चाहिए। ये नमाज के सेहत के लिए, नमाज के बेहतर होने के लिए बहुत ही जरूरी चीज है। आप तरीके पर इसका रिवाज नहीं बने, हालांकि इसका एहतमाम करना चाहिए। जिसम के अंदर इसकी वजाहत मौजूद है। अल्लाह ताला हम सबको इस सुन्नत को मजबूती के साथ तैयार करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।